अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सबक टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अर्तुगरुल गाजी सीजन 5 की किस्त नंबर 56 के बारे में। दोस्तों, इस किस्त के आगाज में आप लोग देखेंगे अर्तुगरुल साहब अपने सिपाहियों के साथ केकाउस को लेकर जंगल में एक तरफ पहुंच जाते हैं। केकाउस कहता है, हमें रवाना होना चाहिए अर्तुगरुल साहब, वो जरूर हमारे पीछे होंगे। अर्तुगरुल साहब अपने सिपाहियों से कहते हैं, तमाम एहतियाती तदबीरें इख्तियार करो सिपाहियों। तमाम सिपाही कहते हैं, जैसा आपका हुक्म हुजूर। और अर्तुगरुल साहब केकाउस से कहते हैं, चूँकि आपका अच्छा खासा खून जाया हो गया है, पहले हमें आपके जख्म को बांधना है। इसके अलावा वो हमें जल्द नहीं ढूंढ पाएंगे। हमने अपने घोड़ों के खुरों के निशान मिटा दिए हैं। आप बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे इंशाअल्लाह। और उसके जख्म को बांध देते हैं। केकाउस कहता है, मैं आपकी साख से बखूबी वाकिफ हूँ अर्तुगरुल साहब। आपने मेरे दादा के कुबात को और मेरे बाबा गियासुद्दीन की बहुत मदद की है, और अब आपने मेरे लिए खुद को आग में डाल दिया है। हम कभी आपके लायक इसका बदला नहीं चुका पाएंगे। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, हम इंसाफ की खिदमत के लिए कोशां हैं। मैंने सिर्फ अपना फर्ज निभाया। जालिमों के हाथों में हम आपको नहीं रहने दे सकते थे। केकाउस कहता है, मैंने अपना तख्त और दस्तार खो दी है और काफरों के हाथ पनाह ली। आपने मुझे क्यों बचाया अर्तुगरुल साहब? ये किस मकसद की तकमील करेगा? और दूसरी तरफ अलंजक अपने सिपाहियों के साथ उस निशानात का ताक़ुब कर रहा होता है। इतने में वहाँ अलंजक के पास दो सिपाही आते हैं और कहते हैं, हमें कुछ नजर नहीं आया कमांडर अलंजक, और घोड़ों के खुरों के निशान भी आगे खत्म हो गए हैं। इसके बाद अलंजक अपने आप से कहता है, अब तुम मुझे और धोखा नहीं दे सकोगे अर्तुगरुल, तुम मेरी समझ से बाहर हो रहे हो, लेकिन मैं जानता हूँ कि तुम्हें कैसे अपनी तरफ राग़िब करना है। चलो सिपाहियों, दो गिरोहों में तकसीम हो जाओ। एक गिरोह तलाश जारी रखे और दूसरा गिरोह मेरे साथ आएगा। हम कई कबीले जा रहे हैं। इसके बाद अलंजक अपने कुछ सिपाहियों के साथ वहाँ से चला जाता है और दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब केकाउस से कहते हैं, मंगोल समझते हैं कि वो यहाँ अपनी मर्जी से जो चाहे कर सकते हैं। मैं इन्हें दिखाऊंगा कि वो इन जमीनों से आसानी से नहीं जा सकते। हमारी तलवारें, जो वो समझते हैं कि अपनी म्यादों में जंग आलूद हैं, अब इन पर हर वक्त मुअत्तल रहेंगी। वो आपको भी फांसी देना चाहते थे और इसकी वजह ये समझते हैं कि आपको फांसी देकर वो हमें नीचा दिखाएंगे। मैं ये कभी नहीं होने दूंगा। केकाउस कहता है, आपने वाकई एक उम्दा काम किया है। आप बहुत दलेर आदमी हो। आपने मुझे इनके चुंगल से बचाया, लेकिन अब आप मेरे साथ क्या करने का इरादा रखते हैं? इनकी फौज पूरे अनातोलिया में मुझे तलाश करेगी। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, हम बाद में इस बारे में मजीद तफसील से बात करेंगे। इतने में वहाँ बमसी आते हैं और कहते हैं, हुजूर हुजूर मंगोल नजर में हैं। तुर्गुत कहते हैं, वो बड़ी तादाद में आ रहे हैं और वो किसी भी वक्त यहाँ तक होंगे। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, चलो हमें जल्दी से यहाँ से निकलना होगा। हमें कारा होक के गार की तरफ रवाना होना होगा। चलो सिपाहियों। इसके बाद वो सब वहाँ से रवाना हो जाते हैं और दूसरी तरफ अर्तुग साहब सुरमा खातून का इलाज कर रहे होते हैं और कहते हैं, इसकी नब्ज रुक रही है, इसका बहुत खून जाया हुआ है। और दूसरी तरफ इल्बिलगाह खातून सिलजान खातून के पास आती हैं और उसके पास उनके सिपाही होते हैं और एक सिपाही के हाथ में रस्सी होती है। इल्बिलगाह खातून कहती हैं, और आखिरकार तुमने वो कर लिया सिलजान खातून, और हमारे दरमियान खून बहा दिया। अब तुम्हें कौन बचाएगा? अब तुम्हें मेरे भाई के हाथों से कौन बचाएगा? सिलजान खातून कहती हैं, किसी को जो कुछ भी दरपेश है वो इसकी वजह खुद है। सुरमा खातून को अपनी जुबान को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। इल्बिलगाह खातून कहती हैं, हम तुम्हें यहाँ से ले जाने आए हैं। हाइमा खातून कहती हैं, तुम शोलों को हवा दे रही हो। इल्बिलगाह खातून इल्बिलगाह खातून कहती हैं, शोलों ने पहले ही हमारे अंदर को जला दिया है। हाइमा खातून, मुझे मुश्किल वक्त ना दें। हम सिलजान खातून को लेकर जाने आए हैं। मैं इंतकाम नहीं लेना चाहती, क्योंकि सुलेमान फरार हो गया है। मैं सिलजान खातून को भी फरार होने नहीं दे सकती। आपको मुझे भी समझने की जरूरत है हाइमा खातून। इसे बगैर मुकदमे और फैसले के फांसी नहीं दी जाएगी। अभी इसे जेल वाले खेमे में बंद कर दिया जाएगा, और अगर आपको इतराज ना हो तो हम सिलजान खातून को लेकर जाना चाहते हैं। इसके बाद वो सिलजान खातून के हाथों को बांध कर वहाँ से ले जाते हैं। और दूसरी तरफ सुलेमान उस गार में होता है और अपने आप से कहता है, आप कहाँ हैं इल्बिलगाह खातून? आपने मुझे अर्तुगरुल साहब के पास लेकर जाने का वादा किया था, मगर अब आपने मुझे यहाँ बेकार हाथ बांधे छोड़ दिया है। अगर आप ना आई तो मैंने जो अधूरा काम छोड़ा है मैं खुद खत्म करने आऊंगा। इसके बाद सुलेमान खड़ा हो जाता है और बाहर से किसी के आने की आवाज आती है और अपनी तलवार निकाल लेता है। तो क्या देखता है, वहाँ अर्तुगरुल साहब तुर्गुत और बमसी केकाउस को लेकर पहुँच जाते हैं और अर्तुगरुल साहब के चेहरे पर निकाब होता है। सुलेमान अपनी तलवार अर्तुगरुल साहब की गर्दन पर रखता है और कहता है, कौन हो तुम? क्या तुम डाकू हो? अर्तुगरुल साहब अपना निकाब उतार देते हैं। इसके बाद सुलेमान खुश होता है और कहता है, अर्तुगरुल साहब माशाअल्लाह, मैं देख रहा हूँ कि तुम अच्छे हो मेरे बहादुर। सुलेमान कहता है, मैं ठीक हूँ जनाब। मैं वहाँ से भाग गया क्योंकि मैंने जुल्म के आगे झुकने से इनकार कर दिया, और अब आपके बहुत से फराइज हैं, मेरी फिक्र भी करनी होगी। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, ये क्या है बहादुर? चचा बाबा की तरह होता है। तुमने जो किया
ٹھیک کیا، اگر تم وہیں رہتے تو وہ تمہیں زندہ نہ رہنے دیتے، اس کے علاوہ بابا سے جدا ہونا تمہارے لیے مشکل تھا۔ سلیمان کے قوس کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے یہ کون ہے حضور؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں یہ سلطان کے قوس دوم ہے۔ عثمان اس سے کہتا ہے میں گندوگدو کا بیٹا بھائی سلیمان ہوں۔ کہ قوس کہتا ہے تم سے مل کر خوشی ہوئی۔ اگلے سین میں آپ لوگ دیکھیں گے ارطغرل صاحب حائمہ خاتون سے کہتے ہیں حائمہ خاتون میں واپس شفا والے خیمے میں جا رہا ہوں۔ اتنے میں وہاں سپاہی دمرل آتے ہیں اور ان کے ساتھ دراگوس ہوتا ہے۔ حائمہ خاتون دراگوس سے کہتی ہیں امید ہے کہ کچھ غلط نہیں ہوگا زنگوچ، تم اتنے بےتاب کیوں ہو؟ زنگوچ کہتا ہے حائمہ خاتون وہ ظالم النجک آپ کے قبیلے پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہو گیا ہے اور میں نے آپ کو خبردار کرنے کے لیے فوراً ہی آنے کا فیصلہ کیا۔ خدا کا شکر ہے کہ میں وقت پر آ گیا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا زنگوچ؟ زنگوچ کہتا ہے ارطغرل صاحب نے مجھے قلعے ایک مہم پر بھیجا۔ دراگوس کے گشت پر مامور سپاہیوں نے منگولوں کو دیکھا، میں نے سوچا کہ ابھی بہتر ہے کہ آپ کو اطلاع دوں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں ہمیں فوراً پورے قبیلے کو خبردار رکھنا ہوگا۔ دمرل لوگوں کو وہ تلواریں دو جنہیں ہم نے ان کے خیموں میں چھپا رکھا ہے، تمام سپاہی باہر تیار رہیں اور لوگ خیمے کے اندر ہی رہیں، اور اگر حملہ ہوتا ہے تو ہم خیموں سے تلواریں لے کر موت تک ان کا مقابلہ کریں گے۔ دمرل کہتے ہیں جیسا آپ کا حکم ارطغرل صاحب۔ اس کے بعد وہ دونوں وہاں سے چلے جاتے ہیں اور زنگوچ وہیں ہوتا ہے۔ اتنے میں وہاں اوغوز آتا ہے اور کہتا ہے بے بلاد صاحب آئے ہیں حائمہ خاتون۔ زنگوچ کہتا ہے بے بلاد صاحب؟ حائمہ خاتون کہتی ہیں وہ ہمارے ساتھ جو بھی حساب کتاب کرنا چاہتا ہے اسے کرنے دو۔ زنگوچ کہتا ہے حائمہ خاتون اگر بے بلاد صاحب نے مجھے یہاں دیکھ لیا تو وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں چلو ٹھیک ہے تم اندر چلے جاؤ زنگوچ، جب تک بے بلاد صاحب جاتا نہیں تم سامنے نہیں آنا۔ زنگوچ وہاں اندر خیمے میں چلا جاتا ہے۔ اتنے میں وہاں بے بلاد آتا ہے اور کہتا ہے وہ سلجان خاتون کہاں ہے؟ میں جیتے جی اس کی چمڑی ادھیڑ کر اس میں بوسا بھروں گا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں تم نے سرداری کی روایات سیکھے بغیر پرورش پائی ہے بے بلاد صاحب۔ آگ تھوکتے ہوئے آنکھوں میں غصے کی چمک اس طرح یہاں داخل ہونے کا کیا مطلب ہے؟ بے بلاد کہتا ہے میں سوگوت کا سردار اعلیٰ ہوں، روایات جن کا آپ نے تذکرہ کیا میرے دونوں ہونٹوں کے درمیان احکامات میں ہیں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں اپنی زبان کو لگام دو بے بلاد، کسی کو تخلیق کرنے کی طاقت سے نہیں نوازا گیا اور نہ ہی روایات کو ختم کرنے کی گنجائش سے۔ بے بلاد کہتا ہے بس بہت ہو گیا، میرے سوال کا جواب دو۔ میں جس کا نام سلجان خاتون ہے اس خاتون کو میری بہن کو خنجر مارنے کا سبق سکھاؤں گا یا پھر اس کے بیٹے سلیمان کی طرح زمین کھلی اور اسے بھی نگل لیا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں بے بلاد صاحب جو غصے میں اٹھ کھڑا ہوتا ہے وہ ہار جاتا ہے، آپ احتیاط سے کام لیں، آپ پرسکون ہو جائیں۔ بے بلاد کہتا ہے پرسکون ہو جاؤں؟ ہاں، میری بہن جسے میں ذاتی طور پر یہاں تعینات کیا اس کو میرے دائرہ اختیار میں ہونے والے قبیلے میں چاقو گھونپا گیا ہے اور تم کہتے ہو کہ میں پرسکون ہوں؟ اب مجھے بتاؤ سلجان خاتون کہاں ہے؟ اتنے میں وہاں البلگہ خاتون آتی ہیں اور کہتی ہیں میں نے اسے جیل والے خیمے میں بند کر دیا ہے تاکہ وہ بھاگ نہ سکے اور سپاہی اس کی نگرانی پر ہیں۔ بے بلاد کہتا ہے تم نے اچھا کیا لیکن یہ کافی نہیں، چونکہ خون بہایا گیا اس لیے خون کا بدلہ خون سے ہوگا، میں اس سلجان خاتون کو اپنے ہاتھوں سے ماروں گا۔ اور البلگہ خاتون سے کہتا ہے اچھا بتاؤ کہ میری بہن کہاں ہے، وہ کیسی ہے؟ البلگہ خاتون کہتی ہیں پرسکون ہو جائیں بھائی، ارطغرل صاحب کے بس میں جو تھا انہوں نے کیا، اب ہمارے پاس انتظار کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں اب اگر تم بغیر سرکاری مقدمے کے اسے پھانسی دیتے ہو تو میں قسم کھاتی ہوں کہ ہم یہاں تمہاری زندگیوں کو ناقابل برداشت بنا دیں گے۔ بے بلاد کہتا ہے پہلے مجھے اپنی بہن کے پاس جا کر اسے دیکھنے دو، پھر ہم دیکھیں گے کہ کون کس کی زندگی کو ناقابل برداشت بنائے گا۔ حائمہ خاتون بے بلاد وہاں سے چلا جاتا ہے۔ حائمہ خاتون ارطغرل صاحب سے کہتی ہیں یہ غصے میں کچھ بھی کر سکتا ہے ارطغرل صاحب، آپ خفیہ طور پر خیمے کے آس پاس کے علاقے میں اقدامات کریں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں آپ صحیح کہہ رہی ہیں حائمہ خاتون، اور زنگوچ یہ باتیں سن رہا ہوتا ہے۔ اگلے سین میں آپ لوگ دیکھیں گے بے بلاد سرما خاتون کے پاس پہنچ جاتا ہے، اس کے بعد سرما خاتون کو ہوش آ جاتا ہے۔ بے بلاد کہتا ہے اللہ کا شکر ہے۔ سرما خاتون کہتی ہیں وہ میری جان لینا چاہتی تھی بھائی، میرا خون بہایا گیا تھا، آپ نے انتقام لیے بغیر جانے نہیں دینا۔ بے بلاد کہتا ہے میں تمہاری قسم کھاتا ہوں وہ اس سے بچ نہیں پائے گی، وہ سب تمہارے بھائی کے غضب کو محسوس کریں گے۔ اگلے سین میں آپ لوگ دیکھیں گے کئی قبیلے میں اچانک سے ڈول بجنا سنائی دیتے ہیں اور آلنجک اپنے سپاہیوں کے ساتھ کئی قبیلے میں پہنچ جاتا ہے۔ اتنے میں ینال بے بلاد کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے حضور کمانڈر آلنجک آ رہا ہے۔ بے بلاد کہتا ہے آلنجک لیکن کیا وہ ہلاکو خان کی طرف نہیں جا رہا تھا؟ اس کے بعد بے بلاد اپنے خیمے سے باہر آتا ہے اور ارطغرل صاحب بھی اپنے مرکزی خیمے سے باہر آتے ہیں۔ قندوز کہتا ہے شیطان کی فوج آ گئی۔ اس کے بعد ارطغرل صاحب کے تمام سپاہی بھی باہر نکل جاتے ہیں اور بے بلاد بھی مرکزی خیمے کی طرف جا رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے مجھے نہیں معلوم کہ یہ اب یہاں کیا کرنے آیا ہے۔ اس کے بعد آلنجک ارطغرل صاحب کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں کیا مسئلہ ہے کمانڈر آلنجک؟ آلنجک کہتا ہے میں کئی
कबीले में क्या मुतलाया हूँ। अर्तुगरुल अपनी जबान पर कायम नहीं रहा। खून बहाकर इसने हमारा किया हुआ मायदा तोड़ा है और अब मैं इस कबीले को खून की एक झील में तब्दील करने जा रहा हूँ। गुंदूज कहते हैं मेरे बाबा ने क्या किया, उन्होंने किसका खून बहाया, पहले ये बताओ। अलंजा कहता है इसने मेरे नौकरों को मारा और उन्हें एक अहम मुहिम पर भेजा गया था, इसके अलावा ऐसा और कोई नहीं कर सकता। आयमा खातून कहती है अर्तुगरुल साहब ऐसा कुछ नहीं कर सकते। अलंजा कहता है क्यों नहीं कर सकते। आयमा खातून कहती है अर्तुगरुल साहब मुहिम पर गई हुई इतनी बड़ी फौज को कैसे खत्म कर सकते हैं, इनके तमाम सिपाही यहाँ हैं, यहाँ कबीले में मौजूद हैं। अलंजा कहता है मगर फिर अगर सिपाही चुपके से इसके पास चले गए हैं तो। अर्तुग साहब कहते हैं आप सरदार आला बेबुलाद साहब से तस्दीक कर लें, हमारे तमाम सिपाही यहाँ हैं, वो आपको बता सकते हैं। बेबुलाद यनाल की तरफ देखता है, यनाल हाँ में सर हिलाता है और बेबुलाद अलंजा से कहता है अर्तुगरुल साहब के तमाम सिपाही कबीले में थे, अर्तुगरुल साहब के साथ सिर्फ 3 आदमी थे। अलंजा कहता है अर्तुगरुल ने अपने बेटे को सिर्फ अपनी तलवार की ताकत से बचाया, अगर वो इसकी जुर्रत कर सकता है तो वो इतना बहादुर है कि वो ये भी कर सकता है। मैं तुम्हारे साथ मजीद नरमी नहीं करूंगा। और अपने सिपाहियों से कहता है सिपाहियों, इतने में अचानक से ढोल बजना सुनाई देते हैं। वहाँ पर एक मंगोली सिपाही आता है और उसके हाथ में एक खत होता है और कहता है हमारे जासूसों ने आपको एक खत भेजा है। अलंजक वो खत खोल कर पढ़ता है और उसको बहुत गुस्सा आता है। और दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब उस खेमे में होते हैं कि कौस कहता है मैं इस अलंजक को अच्छी तरह जानता हूँ अर्तुगरुल साहब, इसके पास ना ही इखलाक है और ना ही कोई झिझक और इसके जुल्म की कोई हद नहीं। मुझे बचाकर आपने अलंजक की साख को नुकसान पहुँचाया, क्या वो इसका शक आप पर नहीं करेगा। अर्तुगरुल साहब कहते हैं मैं इसका पहला शक नहीं हूँगा। कि कौस कहता है अगर वो मुझे ढूंढ न सका तो वो आपके कबीले पर हमला कर देगा और मेरा दिल नहीं मानता कि मेरी वजह से एक अजीम तुर्क कबीला तबाह हो जाए। अर्तुगरुल साहब कहते हैं वो कुछ नहीं करेगा, मैंने इस बुज़दिल के हाथ बांध दिए हैं। कौस कहता है आपने ये कैसे किया। इसके बाद अर्तुगरुल साहब को एक ख्याल आता है जिसमें अर्तुगरुल साहब ने कहा था हम के कौस को अगवा करने के बाद अलंजक समझेगा कि हम इसके पीछे हैं, लिहाजा इसका इंतकाम लेने के लिए वो हमारे कबीले पर हमला करेगा। तुम एक खत लिखोगे जैसे ये मंगोल जासूसों का होगा मिर्गन, फिर इसे अलंजक को भेजो, इस तरह हम अलंजक के शुभात को खत्म कर देंगे। मिर्गन कहते हैं हम अलंजक का शक किसकी तरफ मोड़ेंगे हुजूर। अर्तुगरुल साहब कहते हैं बरका खान के आदमियों की तरफ। अर्तुगरुल साहब का ख्याल खत्म हो जाता है और कहते हैं जब वो मेरी खुशबू का पीछा कर रहा होगा मैंने पहले ही इसे किसी और की तरफ मोड़ने का नवाला फेंक दिया है। बमसी कहते हैं अब हम क्या करेंगे भाई। अर्तुगरुल साहब कहते हैं हमने अलंजक को बेचैन कर दिया है बमसी, अब जब तक हम इसे खत्म न कर दें तब तक हम ये करते रहेंगे। अब्दुर्रहमान जंगोज के पास जाओ और इसे मुझे अलजा पहाड़ी के रास्ते पर मिलने का बताओ, मैंने इसे कुछ बताना है। और दोस्तों ये किस्त यहाँ पर खत्म हो जाती है। आप देख रहे थे सबक टीवी यूट्यूब चैनल। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैदान हशर, आज बादशाही किसकी है, पार्ट 1। मैदान हशर का माहौल इंतहाई सख्त और तकलीफ दे था। एक तरफ माहौल और हालात की सख्ती थी तो दूसरी तरफ लोगों को ये अंदेशा खाए जा रहा था कि आगे क्या होगा। मायूसी और परेशानी के अलावा लोगों में शदीद गुस्सा भी था। यह गुस्सा अपनी जात पर भी था और अपने लीडरों और गुमराह करने वाले रहनुमाओं पर भी था। चुनाचे जो लीडर अपने पैरोकारों के हाथ आ जाता वो बेदरेग इसकी बटाई करते। ये गोया अजाब से कबल एक नोयत का अपना ही अजाब था। ऐसे तमाशे इस मैदान हशर में जगह जगह हो रहे थे। पैरोकार अपने लीडरों को, असाबरीन अपने काबरीन को, अकीदतमंद अपने उलमा और दरवेशों को बेदरेग से मार पीट रहे थे और अपने गुस्सा निकाल रहे थे। मगर अब क्या फायदा बनता इस तरह परेशान और अफसरदा हाल लोगों को एक तरह का तमाशा देखने को जरूर मिल रहा था। हम इस तरह के तमाशे देखते हुए आगे बढ़ रहे थे। रास्ते में मैंने साले से कहा मैं तो ये सोचकर परेशान हूँ कि दुनिया में कुछ देर की लोड शेडिंग और गर्मी से हमारी हालत इंतहाई अबतर हो जाती थी। यहाँ तो इतना तवील अरसा गुजर चुका है मगर लोगों को इस मुसीबत से निजात नहीं मिल रही। तुम्हारे साथ की वजह से मुझे यहाँ के मसाइब को शिद्दत बिल्कुल महसूस नहीं हो रही, मगर जो लोग यहाँ हैं इनके साथ तो वाकई बहुत बुरा मामला हो रहा है। अपने अल्फाज की तस्हीह करो, बुरा नहीं अदल हो रहा है। हाँ मामला बिलाशुबा शिद्दत है और इसी वजह से सारी मखलूक़ात ने इख्तियार और इक़्तिदार की इस बारे अमानत को उठाने और सज़ा और जज़ा के इस कड़े इम्तिहान में खड़े होने से इनकार कर दिया। मेरी समझ में नहीं आता कि आम लोगों के साथ इतनी मुश्किल है तो जिन लोगों ने सारे इंसानों की तरफ से इक़्तिदार और इख्तियार का बेड़ा उठाया था इनके साथ क्या होगा।
इस बात पर मेरे इशारे पर जालिम हुक्मरान और बददियानत एहलकारों की तरफ था। देखना चाहते हो कि इनके साथ क्या हो रहा है? मैंने इस बात में गर्दन हिलाई। साले इससे पलटते हुए बोला, अभी तक हम सिर्फ इस इलाके में घूम रहे थे जहाँ वो लोग थे जिनका हिसाब किताब होना है। जिस तरह साबिकीन का मामला है कि वो अर्श के नीचे खुदा के इनामात में खड़े हैं और इनका हिसाब किताब नहीं होना, सिर्फ रस्मी तौर पर इनकी कामयाबी का ऐलान होना है। इसी तरह कुछ बदबख्त जिनकी बदईमानियों की बिना पर इनका जहन्नम का फैसला पहले से ही हो चुका है, हम इन्हीं की सिमत चल रहे हैं। हम जैसे जैसे आगे बढ़ रहे थे गर्मी की शिद्दत बहुत तेज हो रही थी। मुझे इसका अंदाजा इस बढ़ते हुए पसीने से हुआ जो लोगों के जिस्म से बह रहा था। लोगों के जिस्मों से पसीना कतरों की सूरत में नहीं बल्कि धार की शक्ल में बह रहा था। अगर जमीन इतनी गर्म थी कि यह पसीना तपती जमीन पर गिरते ही इसमें जज़ब हो जाता। प्यास के मारे लोगों के होंठ बाहर निकल आए थे और किसी तो ज्यादा प्यासे ऊंट की तरह हाँप रहे थे। मगर पानी का यहाँ क्या सवाल। उनके चेहरों पर परेशानी से ज्यादा खौफ के साए थे। यह खौफ किस चीज का था ये भी थोड़ी ही देर में मालूम हो गया। अचानक लोगों के दरमियान एक अजीब हलचल मची। लोग इधर उधर भागने लगे। मजमा चटा तो देखा कि एक आदमी के पीछे दो फरिश्ते दौड़ रहे हैं। ये वैसे ही फरिश्ते थे जैसे अर्श के साए की तरफ जाते हुए हमें नजर आए थे। एक के हाथ में आग का कटोरा था और दूसरे के हाथ में ऐसे कोड़ा जिसमें कीलें निकली हुई थी। वो आदमी इनसे बचने के सरतोड़ कोशिश कर रहा था मगर ये फरिश्ते इसका पीछा नहीं छोड़ रहे थे। साफ नजर आ रहा था कि फरिश्ते जानबूझकर इसे ठुकरा रहे थे। वो इसके करीब पहुंचकर इसे एक कोड़ा मारते और कहते जा रहे थे, ऐ हुक्मरान उठ और अपनी ममलिकत में चल। कोड़ा पड़ते ही वो शख्स चीखता चिल्लाता गिरता पड़ता भागने लगा। फिर वो फरिश्ते इसके पीछे दौड़ने लगे। मुझे इन मौसूफ का तारुफ हासिल करने के लिए ज्यादा इंतजार करना नहीं पड़ा। साले ने खुद ही बता दिया कि तुम्हारे मुल्क का सरबराही ममलिकत। कुछ ही देर में सरबराही ममलिकत आग पर कीलों वाले कोड़े खाकर जमीन पोस हो चुके थे। जिसके बाद फरिश्तों ने इन्हें एक लंबी जंजीर में बांधना शुरू कर दिया जिसकी कड़ियां आग में दहका कर सूख दी गई थी। सरबराही ममलिकत बेबस से तड़प रहे और रहमों की फरियाद कर रहे थे मगर इन फरिश्तों को क्या मालूम था कि रहम क्या होता है। वो बेदर्दी से इन्हें बांधते रहे। जब इनका पूरा जिस्म जंजीरों में जकड़ गया तो इतने में कुछ और फरिश्ते आ गए। पहले फरिश्ते से बोले, हमने सरबराही ममलिकत को पकड़ लिया है, तुम जाओ और इनके सारे हवारियों, दरबारियों, खुशामदियों और साथियों को पकड़ कर लाओ जो इस बदबख्त के जालिम और बदईमानी में शरीक थे। चुनांचे मजमे में बड़े पैमाने पर वही हलचल, भाग दौड़, मारपीट शुरू हो गई। थोड़ी ही देर में एक ग्रोह कसीर जिसमें वज़रा, अमरा, मुशीर, ब्यूरोक्रेट, वडेरे, जागीरदार, सरमायादार और हर तरह के जालिम लोग गिरफ्तार हुए। इनके बाद इन फरिश्तों ने सबको सर के बालों से पकड़कर चेहरे के ऊपर घसीटना शुरू कर दिया। वो हमारे करीब से गुजरे तो इनके खानों के जलने की बदबू हर तरफ फिजा में बिखरी हुई महसूस हुई। इस बदबू का एहसास होते ही साले ने मेरी कमर पर हाथ रखकर मेरी जान में हाथ रखा तो मेरी जान में जान आई। वो इनको हमारे सामने से खींचते हुए मजीद बाएं जानब ले गए। मैं इनके घसीटे जाने के सबब जमीन पर बन जाने वाली लकीरों और इन पर पड़े खून के धब्बों को देख रहा था जिनके जिस्मों से रस रहा था। ये इब्रतनाक मंजर देख कर बेख्तियार मेरे लबों से एक आह निकली। मेरे दिल ने सोचा, कहाँ गया इनका इक़्तिदार, कहाँ गए वो ऐश व इशरत के दिन, कहाँ गए वो आलीशान महल में बेहतरीन कपड़े, बैरूनी दौरे, शानदार गाड़ियाँ, अजमत, शान और शौकत। इन लोगों ने कितनी मामूली और आरज़ू मज़ों के लिए कितना बुरा इंजाम दिया। सालेह बोला, ये सब जालिम, करप्ट और अयाश लोग थे जिनकी हिलाकत का फैसला दुनिया में ही हो चुका था। ताहम इनकी असल सजा नहीं, असल सजा तो जहन्नम में मिलेगी। जिस तरह फरिश्ते इन्हें ले जा रहे हैं वहाँ से जहन्नम बिल्कुल करीब है। इसी मकाम से इन्हें हिसाब किताब के लिए लाया जाएगा जहाँ इनका दायमी जिल्लत और अज़ाब का फैसला सुनाया जाएगा। फिर इन्हें दोबारा बाईं तरफ ले जाया जाएगा जहाँ से गिरोह दर गिरोह इन्हें जहन्नम में डाल दिया जाएगा। हिसाब किताब के जिक्र से मुझे बेइख्तियार वक्त का ख्याल आया तो मैंने साले से पूछा, साले, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को कबूल हुए तो ये अरसा गुजर गया है मगर अब तक ये हिसाब किताब क्यों शुरू नहीं हुआ?
یہ تم سمجھتے ہو کہ طویل عرصہ ہوا ہے، میدان حشر میں وقت بہت آہستگی کے ساتھ گزر رہا ہے، اس کی بنا پر یہ طویل عرصہ لگتا ہے، مگر عرش تلے بہت ہی کم وقت گزرا ہے۔ تم جاننا چاہتے ہو کہ اتنے وقت بھی بہرحال کیوں لگ رہا ہے؟ تمہیں نے بتایا تھا کہ جن لوگوں کو معاف کیا جانا ہے اس سختی کو ان کی معافی کا ایک عذر بنا دیا جائے گا۔ ہاں، یہ ایک وجہ ہے، مگر دوسری وجہ لوگوں کو یہ احساس دلانا ہے کہ یہاں سارا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بات یہ ہے عبداللہ، انسانوں نے اپنے کریم اور مہربان آقا کی قدر نہیں کی۔ آج وہ آقا لوگوں کو یہ احساس دلا رہا ہے کہ انسان کس درجے میں اس کے محتاج اور اس کے سامنے بے وقت ہے۔ اس کی طاقت اور عظمت کا پہلا اظہار قیامت کا دن تھا، جب انسانوں کی دنیا برباد ہو گئی اور ان کا سب کچھ تباہ ہو گیا تھا۔ انسان کی ساری طاقت اسے قیامت کے ہولناک حادثے سے نہیں بچا سکی۔ دوسرا موقع آج حشر کا دن ہے، جب سب کچھ معلوم ہو چکا ہے کہ خدا کے سامنے کسی کی کوئی وقت نہیں۔ تیسرا موقع اب آ رہا ہے، یعنی حساب کتاب کا، جب اللہ تعالیٰ براہ راست آسمانوں پر زمین کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیں گے۔ تو اب کیا ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا؟ نہیں، ابھی تک ایسا نہیں ہوا۔ ابھی تک نظام کائنات بظاہر فرشتے چلا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ صرف ان کو احکامات دے رہے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ سارے معاملات براہ راست خود سنبھال لیں گے، تاکہ جنوں، انسانوں اور فرشتوں سمیت ہر مخلوق جان لے کہ سارا اختیار اور اقتدار صرف اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ زبردست سارے آسمانوں میں بکھری ہوئی کائنات جو لا انتہائی فاصلوں پر پھیلی ہوئی ہے، اس کو سمیٹا جا رہا ہے۔ تمہیں تو معلوم ہے کہ پچھلی دنیا میں یہ کائنات لمحہ بلمحہ پھیل رہی تھی۔ اب اللہ تعالیٰ کے حکم پر فاصلے سمٹ رہے ہیں۔ اور کے بے شمار کہکشائیں، ستاروں اور سیارے جو پوری کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں، وہ قریب سے قریب آ رہے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اہل جنت میں بطور انعام تقسیم کر دیں گے۔ پھر ان جگہوں پر اللہ کے انعام یافتہ بندوں کی بادشاہی اور اقتدار قائم ہو جائے گا۔ کائنات کو واپس سمیٹنے کا عمل ہی وہ چیز ہے جسے قرآن کریم نے آسمانوں کو خدا کے دائیں ہاتھ پر لپیٹ لینے سے تعبیر کیا تھا۔ پھر سارے نے آسمان کی طرف نظر کی۔ اس کی پیروی میں میں نے بھی اوپر دیکھا، سورج بدستور دیکھ رہا تھا۔ میں نے پہلی بار یہ بات نوٹ کی کہ چاند بھی سورج کے قریب موجود تھا، مگر وہ بے نور ہو چکا تھا اور بہت آہستگی کے ساتھ سورج کی طرف بڑھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر صالح نے کہا، آج آسمان و زمین بدل کر کچھ سے کچھ ہو چکے ہیں۔ زمین پھول کر بہت بڑی ہو چکی ہے اور یوں اس کے رقبے میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ زمین کا قطر 50,000 کلومیٹر تھا، مگر اب اس میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ ساتھ ہی یہ زمین اب سے کہیں زیادہ حسین اور خوبصورت ہو چکی تھی۔ میدان حشر کا ماحول انتہائی سخت اور تکلیف دہ تھا۔ ایک طرف ماحول اور حالات کی سختی تھی تو دوسری طرف لوگوں کو یہ اندیشہ کھائے جا رہا تھا کہ آگے کیا ہوگا۔ مایوسی اور پریشانی کے علاوہ لوگوں میں شدید غصہ بھی تھا۔ یہ غصہ اپنی ذات پر بھی تھا اور اپنے لیڈروں اور گمراہ کرنے والے رہنماؤں پر بھی تھا۔ چنانچہ جو لیڈر اپنے پیروکاروں کے ہاتھ آ جاتا وہ بے دریغ اس کی پٹائی کرتے۔ یہ گویا عذاب سے قبل ایک نوعیت کا اپنا ہی نظام تھا۔ ایسے تماشے اس میدان حشر میں جگہ جگہ ہو رہے تھے۔ پیروکار اپنے لیڈروں کو، اساطرین اپنے تابعین کو، عقیدت مند اپنے علماء اور درویشوں کو بے دریغ سے مار پیٹ رہے تھے اور اپنے غصہ نکال رہے تھے، مگر اب کیا فائدہ؟ البتہ اس طرح پریشان اور افسردہ حال لوگوں کو ایک طرح کا تماشا دیکھنے کو ضرور مل رہا تھا۔ ہم اس طرح کے تماشے دیکھتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ راستے میں میرے سارے سے کہا، میں تو یہ سوچ کر پریشان ہوں کہ دنیا میں کچھ دیر کی لوڈ شیڈنگ اور گرمی سے ہماری حالت انتہائی ابتر ہو جاتی تھی۔ یہاں تو اتنا طویل عرصہ گزر چکا ہے مگر لوگوں کو اس مصیبت سے نجات نہیں مل رہی۔ تمہارے ساتھ کی وجہ سے مجھے یہاں کے مصائب و شدائد بالکل محسوس نہیں ہو رہی، مگر جو لوگ یہاں ہیں ان کے ساتھ تو واقعی بہت برا معاملہ ہو رہا ہے۔ اپنے الفاظ کی تصحیح کرو، برا نہیں عدل ہو رہا ہے۔ ہاں، معاملہ بلا شبہ شدت ہے اور اسی وجہ سے ساری مخلوقات نے اختیار اور اقتدار کی اس بارے امانت کو اٹھانے اور سزا و جزا کے اس کڑے امتحان میں کھڑے ہونے سے انکار کر دیا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ عام لوگوں کے ساتھ اتنی مشکل ہے تو جن لوگوں نے سارے انسانوں کی طرف سے اقتدار اور اختیار کا بیڑا اٹھایا تھا ان کے ساتھ کیا ہوگا۔
इस बात पर मेरे इशारे पर जालिम हुक्मरान और बददियानत एहलकारों की तरफ था। देखना चाहते हो कि इनके साथ क्या हो रहा है? मैंने इस बात में गर्दन हिलाई। साले इससे बढ़ते हुए बोला, अभी तक हम सिर्फ इस इलाके में घूम रहे थे। यहाँ वो लोग थे जिनका हिसाब किताब होना है। जिस तरह साबिकीन का मामला है कि वो अर्श के नीचे खुदा के इनामात में खड़े हैं और इनका हिसाब किताब नहीं होना, सिर्फ रस्मी तौर पर इनकी कामयाबी का ऐलान होना है। इसी तरह कुछ बदबख्त जिनकी बदईमानियों की बिना पर इनका जहन्नम का फैसला पहले से ही हो चुका है, अब इन्हीं की सिमत चल रहे हैं। हम जैसे जैसे आगे बढ़ रहे थे, गर्मी की शिद्दत बहुत तेज हो रही थी। मुझे इसका अंदाजा इस बढ़ते हुए पसीने से हुआ जो लोगों के जिस्म से बह रहा था। लोगों के जिस्मों से पसीना कतरों की सूरत में नहीं बल्कि धार की शक्ल में बह रहा था, मगर जमीन इतनी गर्म थी कि यह पसीना तपती जमीन पर गिरते ही इसमें जज़ब हो जाता। प्यास के मारे लोगों के होंठ बाहर निकल आए थे और किसी तौन ज्यादा प्यासे ऊंट की तरह हाँप रहे थे, मगर पानी का यहाँ क्या सवाल। इनके चेहरों पर परेशानी से ज्यादा खौफ के साए थे। यह खौफ किस चीज का था ये भी थोड़ी ही देर में मालूम हो गया। अचानक लोगों के दरमियान एक अजीब हलचल मचा। लोग इधर उधर भागने लगे। मजमा चटा तो देखा कि एक आदमी के पीछे दो फरिश्ते दौड़ रहे हैं। ये वैसे ही फरिश्ते थे जैसे अर्श के साई की तरफ जाते हुए हमें नजर आए। एक के हाथ में आग का कटोरा था और दूसरे के हाथ में ऐसे घोड़ा जिसमें कीले निकली हुई थी। वो आदमी इनसे बचने के सरतोड़ कोशिश कर रहा था, मगर ये फरिश्ते इसका पीछा नहीं छोड़ रहे थे। साफ नजर आ रहा था कि फरिश्ते जानबूझकर इसे ठुकरा रहे हैं। वो इसके करीब पहुंचकर इसे एक कोड़ा मारते और कहते जा रहे थे, ऐ हुक्मरान उठ और अपनी ममलिकत में चल। कोड़ा पड़ते ही वो शख्स चीखता चिल्लाता गिरता पड़ता भागने लगा। फिर वो फरिश्ते इसके पीछे दौड़ने लगे। मुझे इन मौसूफ का तारुफ हासिल करने के लिए ज्यादा इंतजार करना नहीं पड़ा। साले ने खुद ही बता दिया, ये तुम्हारे मुल्क का सरबराही ममलिकत है। कुछ ही देर में सरबराही ममलिकत आग और कीलों वाले कोड़े खाकर जमीन पोस हो चुके थे, जिसके बाद फरिश्तों ने इन्हें एक लंबी जंजीर में बांधना शुरू कर दिया, जिसकी कड़ियां आग में दहका कर सुख की गई थी। सरबराही ममलिकत बेबस से तड़प रहे और रहमत की फरियाद कर रहे थे, मगर इन फरिश्तों को क्या मालूम था कि रहम क्या होता है। वो बेदर्दी से इन्हें बांधते रहे। जब इनका पूरा जिस्म जंजीरों में जकड़ गया तो इतने में कुछ और फरिश्ते आ गए। पहले फरिश्ते से बोले, हमने सरबराही ममलिकत को पकड़ लिया है, तुम जाओ और इनके सारे हवालियों, दरबारियों, खुशामदियों और साथियों को पकड़ कर लाओ जो इस बदबख्त जालिम और बदईमानी में शरीक थे। चुनांचे मजमे में बड़े पैमाने पर वही हलचल, भाग दौड़, मारपीट शुरू हो गई। थोड़ी ही देर में एक करोड़ किसी जिसमें वज़रा, अमरा, मुशीर, ब्यूरोक्रेट, वडेरे, जागीरदार, सरमायादार और हर तरह के जालिम लोग मौजूद थे, गिरफ्तार हो गए। इनके बाद इन फरिश्तों ने सबको सर के बालों से पकड़कर चेहरे के बल घसीटना शुरू कर दिया। वो हमारे करीब से गुजरे तो इनके खालों के जलने की बदबू हर तरफ फिजा में बिखरी हुई महसूस हुई। इस बदबू का एहसास होते ही साले ने मेरी कमर पर हाथ रखकर मेरी जान में हाथ रखा तो मेरी जान में जान आई। वो इनको हमारे सामने से खींचते हुए मजबूत पाए जाने लगे। मैं इनके घसीटे जाने के सबब जमीन पर बन जाने वाली लकीरों और इन पर बड़े खून के धब्बों को देख रहा था जिनके जिस्म से रस रहा था। बेताब मंजर देखकर बेख्तियार मेरे लबों से मेरे दिल ने सोचा, कहाँ गया इनका किरदार, कहाँ गए वो ऐश कहाँ गए वो आलीशान महल में ये तीन कपड़े बेरूनी जोड़े शानदार गाड़ियाँ अजमत शान शौकत। इन लोगों ने कितनी मामूली और आज़मी नज़र के लिए कितना बुरा अंजाम दिया। साले बोला, ये सब जालिम, करप्ट और अयाश लोग थे जिनकी हिलाकत का फैसला दुनिया में ही हो चुका था। ताहम इनकी असल सजा नहीं, असल सजा तो जहन्नम में मिलेगी। जिस तरह फरिश्ते इन्हें ले जा रहे हैं वहाँ से जहन्नम बिल्कुल करीब है। इसी मकाम से इन्हें हिसाब किताब के लिए लाया जाएगा जहाँ इनका दायमी जिल्लत और अजाब का फैसला सुनाया जाएगा। फिर इन्हें दोबारा बाईं तरफ ले जाया जाएगा जहाँ से गिरोह दर गिरोह इन्हें जहन्नम में डाल दिया जाएगा। हिसाब किताब के जिक्र से मुझे बेइख्तियार वक्त का ख्याल आया तो मैंने साले से पूछा, साले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को कबूल हुए तो अरसा गुजर गया है, मगर अब तक हिसाब किताब क्यों शुरू नहीं हुआ?
یہ تم سمجھتے ہو کہ طویل عرصہ ہوا ہے، میدان حشر میں وقت بہت آہستگی کے ساتھ گزر رہا ہے، جس کی بنا پر یہ طویل عرصہ لگتا ہے، مگر عرش تلے بہت ہی کم وقت گزرا ہے۔ تم جاننا چاہتے ہو کہ اتنے وقت بہرحال کیوں لگ رہا ہے؟ تمہیں نے بتایا تھا کہ جن لوگوں کو معاف کیا جانا ہے اس سختی کو ان کی معافی کا ایک عذر بنا دیا جائے گا۔ ہاں، یہ ایک وجہ ہے، مگر دوسری وجہ لوگوں کو یہ احساس دلانا ہے کہ یہاں سارا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بات یہ ہے عبداللہ، انسانوں نے اپنے کریم اور مہربان آقا کی قدر نہیں کی۔ آج وہ آقا لوگوں کو یہ احساس دلا رہا ہے کہ انسان کس درجے میں اس کے محتاج اور اس کے سامنے بے وقت ہے۔ اس کی طاقت اور عظمت کا پہلا اظہار قیامت کا دن تھا، جب انسانوں کی دنیا برباد ہو گئی اور ان کا سب کچھ تباہ ہو گیا تھا۔ انسان کی ساری طاقت اس قیامت کے ہولناک حادثے سے نہیں بچا سکی۔ دوسرا موقع آج حشر کا دن ہے، جب سب کچھ معلوم ہو چکا ہے کہ خدا کے سامنے کسی کی کوئی وقت نہیں۔ تیسرا موقع اب آ رہا ہے، یعنی حساب کتاب کا، جب اللہ تعالیٰ براہ راست آسمانوں پر زمین کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیں گے۔ تو اب کیا ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا؟ نہیں، ابھی تک ایسا نہیں ہوا۔ ابھی تک نظام کائنات بظاہر فرشتے چلا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ صرف ان کو احکامات دے رہے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ سارے معاملات براہ راست خود سنبھال لیں گے، تاکہ جنوں، انسانوں اور فرشتوں سمیت ہر مخلوق جان لے کہ سارا اختیار اور اقتدار صرف اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ سردست سارے آسمانوں میں بکھری ہوئی کائنات جو لا امتناہی فاصلوں پر پھیلی ہوئی ہے، اس کو سمیٹا جا رہا ہے۔ تمہیں تو معلوم ہے کہ پچھلی دنیا میں یہ کائنات لمحہ بلمحہ پھیل رہی تھی، اب اللہ تعالیٰ کے حکم پر فاصلے سمٹ رہے ہیں، اور یہ بے شمار کہکشائیں ستاروں اور سیارے جو پوری کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں، وہ قریب سے قریب آ رہے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اہل جنت میں بطور انعام تقسیم کر دیں گے۔ پھر ان جگہوں پر اللہ کے انعام یافتہ بندوں کی بادشاہی اور اقتدار قائم ہو جائے گا۔ کائنات کو واپس سمیٹنے کا عمل ہی وہ چیز ہے جسے قرآن کریم نے آسمانوں کو خدا کے دائیں ہاتھ پر لپیٹ لینے سے تعبیر کیا تھا۔ پھر سارے نے آسمان کی طرف نظر کی۔ اس کی پیروی میں نے بھی اوپر دیکھا، سورج کو دستور دیکھ رہا تھا۔ میں نے پہلی بار یہ بات نوٹ کی کہ چاند بھی سورج کے قریب موجود تھا، مگر وہ بے نور ہو چکا تھا اور بہت آہستگی کے ساتھ سورج کی طرف بڑھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر سارے نے کہا، آج آسمان و زمین بدل کر کچھ سے کچھ ہو چکے ہیں، زمین پھول کر بہت بڑی ہو چکی ہے اور یوں اس کے رقبے میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ زمین کا قطر 50,000 کلومیٹر تھا، مگر اب اس میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ ساتھ ہی یہ زمین اب سے کہیں زیادہ حسین اور خوبصورت ہو چکی تھی۔ چنانچہ مجمع میں بڑے پیمانے پر وہی ہلچل، بھاگ دوڑ، مار پیٹ شروع ہو گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک گروہ کثیر جس میں وزراء، امراء، مشیر، بیوروکریٹ، وڈیرے، جاگیردار، سرمایہ دار اور ہر طرح کے ظالم لوگ موجود تھے، گرفتار ہو گئے۔ ان کے بعد ان فرشتوں نے سب کو سر کے بالوں سے پکڑ کر چہرے کے بل گھسیٹنا شروع کر دیا۔ وہ ہمارے قریب سے گزرے تو ان کی کھالوں کے جلنے کی بدبو ہر طرف فضا میں بکھری ہوئی محسوس ہوئی۔ اس بدبو کا احساس ہوتے ہی ظالم نے میری کمر پر ہاتھ رکھا تو میری جان میں جان آئی۔ وہ ان کو ہمارے سامنے سے کھینچتے ہوئے مزید بائیں جانب لے گئے۔ میں ان کے گھسیٹے جانے کے سبب زمین پر بن جانے والی لکیروں اور ان پر پڑے خون کے دھبوں کو دیکھ رہا تھا، جن کے جسموں سے رس رہا تھا۔ یہ عبرتناک منظر دیکھ کر بے اختیار میرے لبوں سے ایک آہ نکلی۔ میرے دل میں سوچا، کہاں گیا ان کا اقتدار؟ کہاں گئے وہ عیش و عشرت کے دن؟ کہاں گئے وہ عالیشان محل، مہنگے ترین کپڑے، بیرونی دورے، شاندار گاڑیاں، عظمت، شان و شوکت؟ ان لوگوں نے کتنی معمولی اور عارضی مزوں کے لیے کتنا برا انجام دیا۔ صالح بولا، یہ سب ظالم، کرپٹ اور عیاش لوگ تھے جن کی ہلاکت کا فیصلہ دنیا میں ہی ہو چکا تھا، تاہم ان کی اصل سزا نہیں، اصل سزا تو جہنم میں ملے گی۔ جس طرح فرشتے انہیں لے جا رہے ہیں، وہاں سے جہنم بالکل قریب ہے۔ اسی مقام سے انہیں حساب کتاب کے لیے لایا جائے گا، جہاں ان کا دائی ذلت اور عذاب کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ پھر انہیں دوبارہ بائیں طرف لے جایا جائے گا، جہاں سے گروہ در گروہ انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ حساب کتاب کے ذکر سے مجھے بے اختیار وقت کا خیال آیا، تو میں نے صالح سے پوچھا، صالح، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کو قبول ہوئے طویل عرصہ گزر گیا ہے، مگر اب تک یہ حساب کتاب کیوں شروع نہیں
یہ تم سمجھتے ہو کہ طویل عرصہ ہوا ہے میدان حشر میں وقت بہت آہستگی کے ساتھ گزر رہا ہے، جس کی بنا پر یہ طویل عرصہ لگتا ہے، مگر عرش تلے بہت ہی کم وقت گزرا ہے۔ تم جاننا چاہتے ہو کہ اتنے وقت بھی بہرحال کیوں لگ رہا ہے؟ تمہیں یہ بتایا تھا کہ جن لوگوں کو معاف کیا جانا ہے اس سختی کو ان کی معافی کا ایک عذر بنا دیا جائے گا۔ ہاں، یہ ایک وجہ ہے، مگر دوسری وجہ لوگوں کو یہ احساس دلانا ہے کہ یہاں سارا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بات یہ ہے عبداللہ، انسانوں نے اپنے کریم اور مہربان آقا کی قدر نہیں کی۔ آج وہ آقا لوگوں کو یہ احساس دلا رہا ہے کہ انسان کس درجے میں اس کے محتاج اور اس کے سامنے بے وقت ہے۔ اس کی طاقت اور عظمت کا پہلا اظہار قیامت کا دن تھا، جب انسانوں کی دنیا برباد ہو گئی اور ان کا سب کچھ تباہ ہو گیا تھا۔ انسان کی ساری طاقت اسے قیامت کے ہولناک حادثے سے نہیں بچا سکی۔ دوسرا موقع آج حشر کا دن ہے، جب سب کچھ معلوم ہو چکا ہے کہ خدا کے سامنے کسی کی کوئی وقت نہیں۔ تیسرا موقع اب آ رہا ہے، یعنی حساب کتاب کا، جب اللہ تعالیٰ براہ راست آسمانوں پر زمین کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیں گے۔ تو اب کیا ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا؟ نہیں، ابھی تک ایسا نہیں ہوا۔ ابھی تک نظام کائنات بظاہر فرشتے چلا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ صرف ان کو احکامات دے رہے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ سارے معاملات براہ راست خود سنبھال دیں گے، تاکہ جنوں، انسانوں اور فرشتوں سمیت ہر مخلوق جان لے کہ سارا اختیار اور اقتدار صرف اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ سردست سارے آسمانوں میں بکھری ہوئی کائنات جو لا انتہائی فاصلوں پر پھیلی ہوئی ہے، اس کو سمیٹا جا رہا ہے۔ تمہیں تو معلوم ہے کہ پچھلی دنیا میں یہ کائنات لمحہ بلمحہ پھیل رہی تھی۔ اب اللہ تعالیٰ کے حکم پر فاصلے سمٹ رہے ہیں اور یہ بے شمار کہکشائیں، ستاروں اور سیارے جو پوری کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں، وہ قریب سے قریب آ رہے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اہل جنت میں بطور انعام تقسیم کر دیں گے۔ پھر ان جگہوں پر اللہ کے انعام یافتہ بندوں کی بادشاہی اور اقتدار قائم ہو جائے گا۔ کائنات کو واپس سمیٹنے کا عمل ہی وہ چیز ہے جسے قرآن کریم نے آسمانوں کو خدا کے دائیں ہاتھ پر لپیٹ لینے سے تعبیر کیا تھا۔ پھر سالے نے آسمان کی طرف نظر کی، اس کی پیروی میں میں نے بھی اوپر دیکھا، سورج بدستور دیکھ رہا تھا۔ میں نے پہلی بار یہ بات نوٹ کی کہ چاند بھی سورج کے قریب موجود تھا، مگر وہ بے نور ہو چکا تھا اور بہت آہستگی کے ساتھ سورج کی طرف بڑھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر سالے نے کہا، آج آسمان و زمین بدل کر کچھ سے کچھ ہو چکے ہیں۔ زمین پھول کر بہت بڑی ہو چکی ہے اور یوں اس کے رقبے میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ زمین کا قطر 50,000 کلومیٹر تھا، مگر اب اس میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ ساتھ ہی یہ زمین اب سے کہیں زیادہ حسین اور خوبصورت ہو چکی تھی۔ دوستو، اس کہانی کا بھی نیکسٹ پارٹ باقی ہے۔ پارٹ نمبر 2 میں ملتے ہیں، تب تک اللہ حافظ۔